नाज़रीन आदाब, पेश है क़ुव्वत समाअत से महरूम अफराद के लिए आज का ख़ुसूसी ख़बरनामा। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी सिक्किम के 2 रोज़ा दौरे पर अभी कुछ देर पहले गंगटॉक पहुंच गए। नरेंद्र मोदी पलजार स्टेडियम में सिक्किम को रियासत का दर्जा देने के 50 साल पूरे होने की इख्तितामी तकरीब में शिरकत करेंगे। इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म वहाँ 4000 करोड़ रुपए के कई तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह और कई एक संग बुनियाद रखेंगे। इस मौके पर सिक्किम की सरकार 1000 स्टेप्स ऑफ यूनिटी के उन्वान से एक सकाफती और तमद्दुनी तकरीब का इनेकाद करेगी, जिसमें तकरीबन 1500 फनकारों के शिरकत करने की तवक्को है। राज्यसभा में बीजेपी के अरकान पार्लियामेंट की मजमूई तादाद बढ़कर 113 हो गई है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में पार्लिमानी अमूर के मरकजी वजीर किरण रिजिजू ने जानकारी दी है कि आईवानी बाला के चेयरमैन सीपी राधाकृष्णन ने आम आदमी पार्टी के 7 पार्लियामेंट्री मेंबरों को बीजेपी में शामिल होने की मंजूरी दी है। इन मेंबरों में राघव चड्ढा, डॉक्टर अशोक कुमार मित्तल, संदीप पाठक, स्वाति मालीवाल और हरभजन सिंह शामिल हैं। इस इंज़माम के बाद राज्यसभा में आम आदमी पार्टी की तादाद कम होकर 3 रह गई है। किरण रिजिजू ने इन एमपीज़ के बीजेपी में शामिल होने का खैर मकदम किया है और कहा है कि वो वज़ीर-ए-आज़म की क़यादत के तहत कौम की तामीर में अपना हिस्सा अदा करेंगे। मरकजी वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह बिश्केक में कल मुनक्कद होने वाली शंघाई ताउन तंजीम दिफाई वज़रा मीटिंग में एक आला सतही भारतीय वफद की क़यादत करेंगे। इस मौके पर तंजीम से वाबस्ता मुख्तलिफ ममालिक दिफाई ताउन, दहशतगर्दी से निमटने के तरीक़ों, नीज़ कलीदी इलाकाई और आलमी सलामती के अहम मामलात पर तबादुल ख़याल करेंगे। काबिल ज़िक्र है कि यह मीटिंग मगरबी एशिया में मौजूदा कशीदा सूरत हाल के तनाज़ुर में मुनक़्क़द हो रही है। इस मीटिंग के दौरान आलमी रहनुमा मौजूदा कशीदा सूरत हाल से निमटने और अमन व इस्तेहकाम की राह में खाइल रुकावटों को दूर करने के लिए पुख्ता हिकमत अमली को वज़ा करने के ताल्लुक से कई गोशों पर बातचीत करेंगे। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने मुल्क के तालीमी इदारों को मदऊ किया है कि वह मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर में आला तालीम के शोबे में सरमाया करके इस खत्ते को एक मुतहरिक तालीमी मरकज़ के तौर पर तैयार करने में अपना हिस्सा अदा करें। वज़ीर आला ने ये बात बेंगलुरु में तालीम के शोबे के नुमाइंदों की एक वफद के साथ बातचीत करते हुए कही।
عمر عبداللہ نے کہا کہ ان کی حکومت جموں کشمیر میں شفاف تعلیمی نظام اور محققین نیز تعلیمی شعبے سے وابستہ سرمایہ کاروں کے لیے موافق ماحول فراہم کرنے کی وعدہ بند ہے۔ واضح ہے کہ جموں اینڈ کشمیر پرائیویٹ یونیورسٹی بل 2026 کو قانون ساز اسمبلی کے حال ہی میں اختتامی اجلاس کے دوران منظوری دی گئی تھی۔ صوبہ جموں سے ملی کوآپریٹو سوسائٹیوں اور ڈیری کسانوں کے متعدد وفود نے کل وزیر برائے زرعی پیداوار جاوید احمد ڈار سے ملاقات کی اور انہیں شعبے کو مزید مضبوط بنانے سے متعلق اپنے مطالبات گوشہ گزار کرائے۔ وفد نے دودھ کی خریداری کی قیمتوں کے ضابطے میں مداخلت، اہم شہری مقامات پر ریٹیل آؤٹ لیٹس کے قیام میں توسیع اور نوجوانوں کو ڈیری یونٹس قائم کرنے کے لیے خصوصی تربیتی سپورٹ فراہم کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کوآپریٹو رجسٹریشن میں اضافے، قرضوں تک رسائی اور مضبوط مارکیٹنگ لاجسٹکس کی ضرورت کا بھی مطالبہ کیا۔ سری نگر میں کل شری کوشل داس یونیورسٹی راجستھان اور پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کے اشتراک سے ایک تعلیمی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس کا موضوع کنیکٹنگ اسکولز ود یونیورسٹیز تھا۔ اس کانفرنس میں معروف ماہرین تعلیم، پالیسی سازوں اور تعلیمی سیکٹر سے وابستہ دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ کانفرنس کے دوران جموں کشمیر میں تعلیمی شعبے میں مزید بہتری لانے کے طور طریقوں پر بات ہوئی۔ کانفرنس کے دوران حال ہی میں جموں کشمیر سرکار کی طرف سے پرائیویٹ یونیورسٹی بل پاس کیے جانے کا خیر مقدم کیا گیا۔ جنوبی کشمیر کے سرنال علاقے میں گزشتہ شب آگ کی واردات کے نتیجے میں محکمہ سیریکلچر کے کچھ ہٹس خاکستر ہو گئے۔ فائر اینڈ ایمرجنسی محکمے کے مطابق آگ کی اطلاع ملنے کے فوراً بعد محکمے کے عملے نے آگ پر قابو پا لیا اور آگ کو مزید ڈھانچوں تک پھیلنے سے روکا۔ آگ لگنے کی وجوہات کا پتہ لگایا جا رہا ہے۔ 100 دنوں پر مشتمل نشہ مکت جموں کشمیر مہم کے تحت سب ڈویژن ایڈمنسٹریشن کوکرناگ نے رن فار یونٹی کے عنوان سے ایک دوڑ کا انعقاد کیا، جس دوران نوجوانوں پر زور دیا گیا کہ وہ نشیلی اشیاء سے دور رہ کر سماج اور قوم کی مجموعی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کریں۔ اس کے ساتھ یہ خبرنامہ ختم ہوا۔ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔